औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली मौला या सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरि खल्क़ि कुल्लिहिम। नाज़रीन व सामीन, प्रोग्राम बज़्म नात में मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद एजाज़ जामी। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही प्यारी हदीस मैं आप लोगों के सामने गोश गुजार करना चाहूँगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि रिश्वत लेने वाला और रिश्वत देने वाला दोनों जहन्नमी हैं। नाज़रीन, अपने प्रोग्राम में नबी करीम की इस हदीस को पेश करने का बेसिकली मकसद ये है कि आजकल के पुरफितन दौर में हमें अपना जायज़ काम भी करवाने के लिए हमें पैसे देने पड़ते हैं, और जब हम पैसे देते हैं कोई भी जायज़ काम करवाने के लिए तो उस वक़्त हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को ज़हन में नहीं रखते बल्कि भुला देते हैं। बल्कि हमें चाहिए कि कोई भी काम, वो चाहे जायज़ हो, नाजायज़ की तो मैं बात ही नहीं करता क्योंकि नाजायज़ काम तो फिर नाजायज़ है। जायज़ काम करवाने के लिए भी हम जो पैसे देते हैं तो वो भी रिश्वत के ज़ुमरे में आते हैं। तो अगर मेरे इस प्रोग्राम की वसादत से किसी एक इंसान ने जो जायज़ काम करने या करवाने के लिए पैसे लेता है, अगर वो पैसे लेने से बाज आ गया तो मैं समझूंगा कि मेरी पूरी टीम के, मेरे इस चैनल के और इस प्रोग्राम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस बयान करने का मकसद पूरा हो गया, अगर कोई एक इंसान भी राह रास्त पर आ गया। क्योंकि जो अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुबान मुबारक से निकल चुके हैं वो अटल हैं और वो हदीस हैं, और क़यामत वाले दिन इसके बारे में पूछा भी जाएगा कि ए बंदे, कि तूने फ़लाँ वक़्त फ़लाँ बंदे से फ़लाँ काम करने के लिए या कराने के लिए आप पैसे लिए, क्यों लिए। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने माशरे में रिश्वत के चलन को जितना भी हो सके कम से कम, बल्कि अपने माशरे में बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए। तो नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। मेरे ऐवान में पाकिस्तान के एक बहुत ही मशहूर शनाख़्वान मुसफ़ा मौजूद हैं, जनाब इज़्ज़त माब अब्दुल्ला मदनी साहिब। मैं आपके तशरीफ़ आवरी का इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने अपने कीमती वक़्त से हमारे लिए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल्ला मदनी साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। अब्दुल्ला मदनी साहब, हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि आप किस तरीके से नात ख़ानी की तरफ आए और नात ख़ानी में आपका पसंदीदा नात ख़ां कौन है? जी माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत सवाल है। मैं पहले तो ये बताता चलूँ कि मेरे फेवरेट नात ख़ां अलहाज कारी शाहिद महमूद कादरी साहब, तो जिनको देख देख के अल्हम्दुलिल्लाह नात ख़ानी का शौक़ पैदा हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनके शागिर्द रशीद मोहम्मद तारिक महमूद मदनी साहब, उनसे शागिर्दी भी गा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इज़्ज़त मिली और काफ़ी शहरों में जाके अल्हम्दुलिल्लाह हुज़ूर की सना ख़ानी की सआदत हासिल हुई। अल्लाह पाक ने बहुत ही जी अब्दुल्ला मदनी साहब, आप हमारे नाज़रीन को कौन सा कलाम सुनाना पसंद करेंगे? जी मेरे उस्ताद ने पढ़ा हुआ कलाम दरे नबी से है वबस्ता निस्बत अपनी, उसके चंद अशआर आपकी गोश गुजार करूँगा। दरे नबी से है वाबस्ता निस्बतें अपनी, दरे नबी से है वाबस्ता निस्बतें अपनी, इसीलिए तो बुलंदी पे किस्मतें अपनी, हाँ इसीलिए तो बुलंदी पे किस्मतें अपनी। मेरे हुजूर की नजरों में जो भी आ जाए
میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے اور خدا بھی اس پہ ہی کرتا ہے رحمتیں اپنی اپنی، خدا بھی اس پہ ہی کرتا ہے رحمتیں اپنی، در نبی سے ہے وابستہ نسبتیں اپنی، اور میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہیں، میرے کریم میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہیں، میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہیں، میں کیوں کہوں گا کسی سے ضرورتیں اپنی اپنی، میں کیوں کہوں گا کسی سے ضرورتیں اپنی، ہاں در نبی سے ہے وابستہ نسبتیں اپنی۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ عبداللہ مدنی صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا، اتنے خوبصورت انداز میں پڑھا۔ ناظرین، مجھے تو بہت زیادہ خوشی ملی اور میری روح کو بہت ہی زیادہ تازگی ملی ہے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی بہت زیادہ خوشی ملی ہوگی، آپ لوگوں کی روح کو بھی بہت زیادہ تازگی ملی ہوگی۔ تو میں عبداللہ مدنی صاحب سے پھر گزارش کروں گا، کیونکہ انہوں نے بہت ہی عمدہ طریقے سے کلام پیش کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ تو اسی تناظر میں عبداللہ مدنی صاحب سے پھر گزارش کروں گا کہ ہمارے ناظرین کو مزید ایک اور کلام سنایا جائے۔ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا،
اور کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائیں، کسی کا احسان کیوں اٹھائیں، کسی کو حالات کیوں بتائیں۔ آقا جی تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے یہ لو لگی ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، عبداللہ مدنی صاحب نے ناظرین و سامعین بہت ہی خوبصورت انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہی ہوئی ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کرم ہی ہے کہ دنیا کا نظام چل رہا ہے۔ میں تو یہ بار بار کہتا رہتا ہوں کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک کی ذات عبداللہ مدنی صاحب کی زندگی میں خیر و برکت اور ترقی عطا فرمائے، اور اسی طریقے سے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرتے رہیں۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین اپنے میزبان اجاز مغل کو اجازت دیجیے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہمارا پروگرام بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا۔ تب تک کے لیے اپنا بھرپور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔